آج کی ویڈیو میں ہم ایک بہت ہی خوبصورت آپ کو بات بتانا چاہ رہے ہیں، لیکن اس کے لیے ہماری ویڈیو آخر تک آپ کو دیکھنی ہوگی۔ آپ نے اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ آج آپ کو میں موٹیاں کر کے چھوڑوں گا۔ آپ لوگ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی اس کے انتہا اور بھی ہیں، کنایا نکالار میں رنگوں پر ابھی چمن اور بھی ہے۔ تو شہید ہے پرواز ہے کام تیرا، تو شہید ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے آگے آسمان اور بھی ہے۔ تو گئے کہاں تھے؟ سلطان باہو گئے تھے۔ سلطان باہو کون ہے آپ کا؟ ادھر پیر آتے ہیں، کس کے؟ میرے پاپا کے۔ آپ کے پاپا کے پیر ہیں ادھر؟ جی۔ اچھا جی۔ تیرے عشق میں کٹ گئی میری گردن، تیرے عشق میں کٹ گئی میری گردن، کے لویر پر درجن، کے تریر پر درجن، دل دیا تھا ہیرا سمجھ کر، باتوں میں نے کھا لیا کیڑا سمجھ کر۔ دیکھ کے کیا ہو رہا ہے یہ تلواریں چل رہی ہیں۔ کون چلاتا ہے اس طرح؟ ارطغرل ارطغرل غازی۔ ہاں؟ یہ تلوار کہاں سے لائے تھے؟ سلطان باہو اچھا سے لائے تھے۔ ٹھیک ہے۔ یہ ہماری دکان ہے۔ یہ میرے دادا بھی ہیں، وہ بھی میرے دادا بھی ہیں۔ شکریہ۔ ہمارے والد صاحب ایک کہاوت ہمیں اکثر سنایا کرتے تھے ہمیں سمجھانے کے لیے۔ وہ کہاوت ایسی ہے کہ ایک مولوی صاحب ایک پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں اور پیر صاحب سے جا کے کہتے ہیں، پیر صاحب نمازیں بھی بہت پڑھتے ہیں، اللہ کی عبادت بھی بہت کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تو پیر صاحب کہتے ہیں، آپ اس طرح کریں، آپ دور سے آئے ہیں۔ پیر صاحب کہتے ہیں کہ آپ مہمان خانے میں بیٹھیں اور لنگر کریں، آپ کے مسئلے کا حل بھی نکالتے ہیں۔ اس کے بعد وہ مولوی صاحب مہمان خانے میں چلے گئے تو پیر صاحب نے اپنے ایک بندے کو فقیر بنا کر بھیجا اور ساتھ ہی لنگر بھی بھیج دیا۔ مولوی صاحب نے جب لنگر وصول کیا تو اس کے بعد فقیر نے سوال کیا کہ مولوی صاحب اللہ کے نام پر مجھے بھی کھانا دے دیں۔ تو مولوی صاحب نے اس فقیر کو کہا کہ وہاں پہ کافی لنگر بانٹا جا رہا ہے، آپ بھی وہاں سے جا کے کھا لو۔ تو فقیر نے کہا کہ میں نے آپ سے اللہ کے نام پہ مانگا ہے، آپ مجھے دے دیں۔ اصرار کیا
इसरार करने के बाद मौलवी साहब ने अपना वो लंगर देखा, उसमें 3 रोटियां थी। पहली जब उन्होंने देखा, बहुत अच्छा पराठा था। उसके नीचे जब देखा तो नॉर्मल रोटी थी, और तीसरे नंबर पर सूखी हुई रोटी थी। तो मौलवी साहब ने वो सूखी हुई रोटी जो है ना फकीर की तरफ बढ़ा दी और कहा, ये लें, आपको मैंने अल्लाह के नाम पे दे दिया। क्योंकि वो फकीर पीर साहब का खुद भेजा हुआ था, उसने वो रोटी ली और पीर साहब के पास लेके चला गया। जब पीर साहब ने देखा कि सूखी हुई रोटी दी है इसने अल्लाह के नाम पे, तो उनका बताने का तरीकाकार था, एक समझाने का तरीकाकार था। मौलवी साहब जब लंगर खाने के बाद मूंछों को ताव देते हुए, हाथ साफ करते हुए, मुंह साफ करते हुए पीर साहब के पास पहुंचे और कहा, पीर साहब कोई मसले का हल निकला? तो उन्होंने कहा कि हाँ, मसले का हल निकल आया और इसकी वजह भी मालूम हो गई है कि दवाएं कबूल क्यों नहीं होती। तो मौलवी साहब ने कहा कि बता दे पीर साहब कि हमारी दवाएं कबूल क्यों नहीं होती। कहा कि मसला हल हो गया, बैठ जाएं, आपको मैं बताता हूं कि दवाएं कबूल क्यों नहीं होती। तो मौलवी साहब ने कहा कि बताएं जी। पीर साहब ने कहा कि दुआएं कबूल इसलिए नहीं होती कि मैंने आपको लंगर भेजा, उसमें 3 किस्म की रोटियां थी, एक सूखी हुई और एक दरमियानी और एक पराठा। तो जब फकीर ने आपसे सवाल किया कि अल्लाह के नाम पे दो, पीर साहब ने कहा कि आपके पास एक पीर आया था जिसने आपसे मुतालबा किया था कि अल्लाह के नाम पे आप मुझे भी दे दें। तो आपने वो जब देखा कि पराठा और उसके नीचे रोटी और तीसरी रोटी जो थी सूखी हुई, वो आपने अल्लाह के नाम पे दे दी। जब आप अल्लाह को के नाम पे आप इस तरह सोचेंगे कि जो तुम्हें पसंद नहीं है वो आप अल्लाह के नाम पे दे दोगे, तो आपकी दुआएं अल्लाह कैसे कबूल करेगा। तो मौलवी साहब इस बात पे शर्मिंदा हुए और कहा कि हुजूर, आपने बड़े अच्छे तरीके से मुझे समझाया कि अल्लाह के नाम पे बहुत ही अच्छी चीज देनी चाहिए, बल्कि वो चीज देनी चाहिए जो खुद को पसंद हो। एक अच्छी नसीहत लेने के बाद वो मौलवी साहब रुखसत हुए और पीर साहब ने बड़े अच्छे तरीके से ये हमें भी पैगाम दिया कि आपने अगर अल्लाह के रास्ते में कोई चीज़ देनी है या खर्च करना है तो कम अज़ कम वो चीज़ हो जो तुम्हें खुद पसंद हो, वो खर्च करो जो तुम्हें अपने से बेहतर लगता हो। इस वीडियो में बात करने में, कहने में कोई हमसे गलती हुई हो तो उसके लिए हम हाज़िर हैं। ये वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल शब्बीर लासानी को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय देने के लिए कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। शुक्रिया।